सब देखने और सुनने वालों को जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, एक सवाल है जो बहुत सारे पाकिस्तानियों के जहन में है इस वक्त कि क्या हुकूमत वक्त का आईएमएफ से मायदा होगा। अगर होगा तो क्या होगा और अगर नहीं होगा तो क्या होगा। दोस्तों, मैंने कोई 4 महीने पहले या 5 महीने पहले शायद नवंबर में ये कहा था कि आईएमएफ के साथ आपका मायदा नहीं होगा। और उस वक्त वज़ीर ख़जाना कह रहे थे कि हमारा अगले हफ्ते हो जाएगा। लेकिन अभी देखें नवंबर कहाँ और अभी अप्रैल भी गुज़र गया, लेकिन आपका स्टाफ लेवल पे मायदा नहीं हुआ और मज़ीद होगा भी नहीं। उसकी वजह क्या है? देखें, उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान की अपनी पॉलिसीज़ की वजह से, जो पाकिस्तान की पॉलिसीज़ थी, ख़ारजा पॉलिसीज़ या सिक्योरिटी ड्रिवन पॉलिसीज़ एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से चल रही थी, पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और उससे पहले पाकिस्तान की जो स्ट्रेटजिक डेप्थ की पॉलिसी, वो ऐसी पॉलिसीज़ थी कि जिनके नताइज आना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने भी इसी तरह बिहेव किया जिस तरह पाकिस्तान के सियासतदानों ने बिहेव किया कि आप चालाकी दिखाकर अपना काम निकालो। लेकिन आपको पता है कि दुनिया बड़ी अक्लमंद है, वो बहुत कुछ समझते हैं, लेकिन डिप्लोमेटिक नॉर्म्स के मुताबिक वो कोई ऐसा काम नहीं करते जिससे गलत इमेज जाए या आपको एब्रप्टली आपको वो कंट्राडिक्ट नहीं करते, लेकिन वो सारी चीज़ें जहन में रखते हैं। वो यानी आपका एक खाता खुला होता है जिसमें सारी चीज़ें दर्ज होती हैं, आपका मालनामा। तो मेरा ख़्याल है कि इस वक्त जो पॉलिसीज़ रही हैं पाकिस्तान की, उनकी वजह से प्रैक्टिकली पाकिस्तान को तकरीबन सभी दुनिया के मुल्कों ने डंप कर दिया है, यानी साइड पे लगा दिया है, खुडे लाइन लगा दिया है। समझ गए कि भाई इससे हमें ताल्लुकात का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं है। तो बस एक जो आप किसी दोस्त को अगर अपने हल्का अहबाब में या मोहल्ले में किसी शख्स को आप पसंद नहीं करते तो उससे रस्मी ताल्लुकात आप रख लेते हैं, उससे आप लड़ाई भी नहीं करते लेकिन रस्मी ताल्लुकात सलाम दुआ रखते हैं। इससे ज़्यादा आप उस पर ना भरोसा करते हैं, ना उसके साथ आपका रिलेशन होता है, ना आना जाना होता है। तो यही सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान की है कि पाकिस्तान के साथ जिसके भी ताल्लुकात हैं वो रस्मी हैं, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे अमेरिका हो, हत्ता कि चीन हो। अब चीन के एतमाद को भी ठेस पहुंचाया गया जब सी पैक पे काम रोका गया, बाजवा साहब की इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक उसको डिले किया गया। बाजवा साहब के क्या मफादात थे, किन वजूहात पर, किसके कहने पे किया, लेकिन वो डिले किया गया। तो चीन जो आपकी सपोर्ट करता था, जिसने 62 बिलियन के प्रोजेक्ट्स आपको देने का ऐलान किया था, ये अलग बात है कि वो मायदे किस तरह के थे, लेकिन वो सारा कुछ जब रुक गया। उधर अमेरिका से तो आपका कई बार जो है वो आंख मचोली होती रही, कभी आप उनको धोखा देते रहे, कभी वो आपको धोखा देते रहे। तो एक गेम जो है अमेरिका और आपके दरमियान रही। ये सूरत हाल तालिबान के साथ भी रही, कभी आपने तालिबान को सपोर्ट किया, कभी उनको क्रश करने की कोशिश की। और यही जिस तरह मुल्क के अंदर कभी किसी सियासी जमात को उठा लिया और कभी उसको क्रश करने की कोशिश की। तो ये इस तरह की जो आपकी पॉलिसीज़ जो है वो डे टू डे मैनेज की, आपके अंदर कंसिस्टेंसी नहीं रही है। और कंसिस्टेंसी उस वक्त होती है जब आपके अंदर ज़हनी बलूगत होती है, आप किसी चीज़ पे, किसी नतीजे पे पहुंचते हैं, बड़ी रिसर्च के बाद, तहकीक के बाद आप कोई राय कायम करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कोई, मेरा ख़्याल है कि जो पॉलिसीज़ हमारी बनती रहीं उनकी बुनियाद ना कोई रिसर्च थी, ना कोई तहकीक थी, ना कोई रियल जो ग्राउंड रियलिटीज़ थी, दुनिया के अंदर होने वाले हालात थे, उनको पेश नज़र रखा गया, बल्कि महज ख्वाहिशात की बुनियाद पर या डे टू डे निज़ाम चलाने के लिए पॉलिसियाँ बनाई गई, जिनके नतीजे में आप जो है वो मगरब से भी दूर हो गए और अपने करीबी दोस्त चाइना से भी दूर हो गए। और यही हाल हुआ कि आप सऊदी अरब से भी
اور مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کے کوئی مثالی تعلقات نہیں ہیں، محض رسمی تعلقات ہیں۔ اب ہوگا کیا کہ ایسے حالات میں جب آئی ایم ایف آپ کو کچھ بھی نہیں دے گا اور آپ کی اکانومی مزید گرتی جائے گی، اور آپ کے اندر جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے ملک کے اندر، یہ مزید آپ کا جو یہ اکانومی کا سفر ہے ریگریشن کا، یعنی تباہی کا، تنزلی کا، اس کو مزید نیچے لے جائے گا، تو ایک وقت آئے گا کہ آپ کے پاس واقعی وہ جس طرح کے باجوہ نے کہا کہ شاید آپ کے ٹینکوں میں ڈیزل نہیں ہے، تو شاید ایسے حالات واقعی ہو جائیں یا ہو چکے ہوئے ہیں، تو پھر اس وقت آپ سے کہا جائے گا کہ جناب آپ تو یہ ایئرپورٹ بھی ہمیں دے دو، آپ یہ ہائی ویز بھی ہمیں دے دو، آپ یہ لینڈ بھی ہمیں دے دو، اور آخر میں آپ اپنے یہ ایسٹس جو جن پہ آپ بڑا ناز و فخر کرتے ہیں ان کو بھی آپ منجمد کر دو، ہمیں دے دو، پھر اس کے بعد ہم سوچتے ہیں کہ آپ کی مدد کریں یا نہ کریں۔ تو ظاہر ہے کہ جب آپ کے اندر بھوک ہوگی، افلاس ہوگی، ننگ ہوگی، لوگ سڑکوں پہ ہوں گے، ابھی آٹے کے لیے لائنیں لگی ہوئی ہیں اور کل تو آٹا ملے گا نہیں، جب تو پھر کیا ہوگا؟ ظاہر ہے پھر حالات آپ کے کنٹرول سے باہر نکلیں گے، اور پھر آپ کو مجبوراً جو ہے اپنے ایٹمی اثاثوں کے اوپر کمپرومائز کرنا پڑے گا، انہیں دینا پڑے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ریڈ لائن ہے ہماری، وہی سب سے پہلے کہیں گے، کنونس کرنے کی کوشش کریں گے، جیسے باجوہ صاحب جرنلسٹوں کو کنونس کر رہے تھے کہ چھوڑو کشمیر میں کیا رکھا ہے، تو اسی طرح آپ کنونس کرنے کی کوشش کریں گے کہ دیکھو اس میں کیا رکھا ہے، نیوکلیئر میں کیا رکھا ہے، ہم تو بھوکے مر رہے ہیں، زندہ رہیں گے تو نیوکلیئر بھی کام آئے گا۔ تو آپ اس طرف جا رہے ہیں، اور اگر اس چیز کو کوئی چیز روک سکتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اندر، تو میں سچی بات ہے کہ میں نا امید ہوں، میں مایوس ہوں، ان کے اندر مجھے اتنی ایبلٹی نظر نہیں آتی کہ وہ حالات کی سنجیدگی، حالات کی سنگینی کا اندازہ کر کے اس کو بہتر کر سکیں۔ اور یہی صورتحال پاکستان کے پولیٹیشنز کی ہے جو اس وقت حکومت میں، وہ بھی اپنی انا اور ضد میں اس طرح ڈٹے ہوئے ہیں کہ ان سے بھی مجھے کوئی بہتری کی امید نہیں ہے۔ اور اگر عمران خان اکیلا کوشش کر رہا ہے تو یہ بھی اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ اگر حالات کو بہتر کرنا ہے، اس وقت پاکستان کے حالات کو بدلنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ صرف عوام ہی بدل سکتے ہیں، اور عوام تبھی بدلیں گے کہ جب سارے کے سارے عوام اس سارے سسٹم کو چینج کرنے کے لیے آ جائیں، ریویمپ کریں، اور باقی سارے ادارے اپنے اپنے ڈومین میں رہیں، تبھی حالات بہتر ہوں گے۔ اگر عوام نہیں نکلیں گے تو یقین کریں کہ آخر میں سارے خستہ حال ہوں گے اور کسی کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اس وقت ہندوستان جو ہے وہ آپ کے دریاؤں کے رخ وہ ٹرن کر رہا ہے، اور بہت جلد آپ لوگوں کے پاس پانی بھی نہیں ہوگا، تو پھر آپ کی زمینیں بھی بنجر ہو جائیں گی، آپ کے بجلی کے جو یہ پلانٹس ہیں یہ بھی نہیں چلیں گے، پھر آپ دیکھیے گا آپ کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو خدا نہ کرے وہ وقت آئے، لیکن نظر آ رہا ہے، نوشتہ دیوار ہے، جو آپ کے حالات ہیں اور جو آپ کا کنڈکٹ ہے وہ ملک کو اسی طرف لے جا رہا ہے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔